बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बुत का वाक़या। एक शख्स जिसका नाम आमिर यमुना था, इसकी एक बेटी थी जो बड़ी आंत और जज़ाम के मर्ज़ में मुब्तला होने के साथ साथ माजूर भी थी। इसके वालिद आमिर के पास एक बुत था। ये रोज़ाना अपनी बेटी को बुत के सामने बिठा कर कहता, अगर तू शिफा दे सकता है तो मेरी बेटी को तंदुरुस्त कर दे। ऐसे करते करते कई साल गुजर गए, मगर बुत कैसे जवाब देता, क्योंकि वो बेजान पत्थर था। एक दिन आमिर तंग आ गया और अपनी बीवी से कहने लगा कि हम कब तक इस बेजान पत्थर के बने पुतले को पूजते रहेंगे। हमारा यकीन इस कैसे खुदा पर है जो ना बोलता है और ना सुनता है। आमिर अपनी बीवी से कहने लगा, मुझे लगता है कि हम गलत रास्ते पर हैं। हमें जिसने पैदा किया है वही सब का एक रब है और यकीनन इस रब तक पहुंचने का कोई दुरुस्त दीन भी होगा जिसका हमें पता नहीं है। आमिर यमुना की बीवी ने अपने जवाब में कहा, आप ठीक कहते हो, हमें इस दीन हक को तलाश करना पड़ेगा। आप हमें साथ लेकर हक की तलाश में निकलो, शायद हमें कहीं से दुरुस्त और सच्चे रब के दीन की रहनुमाई मिल ही जाए। आमिर यमुना और इसकी बीवी अपने घर की छत पर बैठे ये गुफ्तगू कर रहे थे कि अचानक इन्हें आसमान पर सफ़ेद रोशनी दिखाई दी। फिर ये नूर यानी सफ़ेद रोशनी सारे आसमान पर फैलने लगी। इस नूरानियत से सारा आसमान और ज़मीन चमक उठी, जैसा कि किसी ख़ास हस्ती के लिए ज़मीन आसमान की हर शय को सजा दिया गया हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आमिर यमुना और इसकी बीवी की आँखों से गफलत का पर्दा हटाया और उन्होंने देखा कि फरिश्ते सफ़े बांधे एक मकान को अपने हसार में लिए हुए हैं। पहाड़ और दरख्त सजदे में झुक रहे हैं। फिर एक आवाज़ बुलंद होती सुनाई देती है। कहने वाला कह रहा है, मुबारक हो सच्चे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं। इस दौर आमिर और इसकी बीवी की नज़र इस बुत की जानिब गई। वो बुत औंधे मुंह गिरा पड़ा है। आमिर की बीवी कहने लगी, ज़रा इस बुत को देखिए, कैसे ज़मीन पर सर के बल पड़ा है। ये सुनते ही बुत बोल उठा, जो बरसों से गूंगा, बहरा और बेजान था। आज अचानक इसमें जान आ गई और कहने लगा, खबरदार रहो, बड़ी खबर ज़ाहिर हो गई है। वो पाक हस्ती पैदा हो चुकी है जो जुल्मत और कुफ्र के अंधेरों को मिटा देगी। इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारी दुनिया को इंतज़ार था, जिनसे दरख्त और पत्थर कलाम करेंगे। चाँद इनके इशारे पर दो टुकड़े होगा, वही आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये सुनकर आमिर ने अपनी बीवी से कहा, तुमने सुना कि ये बुत क्या कह रहा है? इसकी बीवी ने कहा, इस बुत से पूछो, इस कदर बड़ी शान वाली हस्ती का नाम क्या है? फिर एक गायब से आवाज़ आई कि इस पत्थर ने सिर्फ आज ही बात की है। आमिर यमुना ने इस आवाज़ से सवाल किया, हमें ये तो बता दो कि इस पाक हस्ती का नाम क्या है जिनके लिए पूरा आसमान सजाया गया है। और बुत औंधे मुँह होकर गिर पड़े। जवाब मिला, इनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। इनके दोनों कंधों के दरमियान महर नबूवत है। जब ये ज़मीन पर चलेंगे तो बादल इन पर साया करेंगे। इतने में आमिर यमुना की माजूर बेटी, जो नीचे सो रही थी, कि अपने कदमों पर चलती हुई छत पर आन पहुंची। आमिर और इसकी बीवी इसे देखकर शश्त रह गए कि अचानक ये कैसे ठीक हो गई। फिर आमिर बोला, ए मेरी बेटी, तेरी माजूरी और तकलीफ़ कहाँ गई जिसने तेरा जीना मुश्किल कर रखा था? बेटी ने जवाब दिया, अब्बा जान, मैं दुनिया से बेखबर सो रही थी कि मैंने अचानक आमने सामने एक नूर देखा। मेरे सामने एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए। मैंने पूछा, ये नूरानी बुज़ुर्ग कौन हैं जिनके दांतों के नूर ने मुझ पर साया किया हुआ है? जवाब मिला, ये अदनान के बेटे का नूर है। हज़रत अदनान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप दादा में से एक बुज़ुर्ग हैं। इनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मैंने पूछा, इनका दीन क्या है? जवाब मिला, दीन हनीफ यानी सच्चा दीन इस्लाम। मैंने पूछा, ये किसकी इबादत करते हैं? जवाब मिला, अल्लाह की, जो तन्हा और अकेला है, जिसका कोई शरीक नहीं।
میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ جواب ملا میں ایک فرشتہ ہوں۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ میری تکلیف کو نہیں دیکھ رہے؟ تو فرشتہ کہنے لگا ہاں، تم اس نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میں نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں اپنے راز و دلیل رکھے ہیں۔ جو کوئی بھی میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرے گا میں اس کی دعا کو قبول کروں گا اور اس کی ہر مشکل دور کر دوں گا۔ گناہ گاروں کے حق میں قیامت کے روز میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش قبول کروں گا۔ میں نے اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے اور سچے دل سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگی اور ہاتھ اپنے چہرے اور جسم پر پھیرے۔ جب میں نیند سے جاگی تو میں بالکل ایسی تھی جیسی کہ آپ مجھے ابھی دیکھ رہے ہیں۔ یہ سن کر عامر یمنہ نے اپنی بیوی سے کہا کہ ہم نے اس مبارک ہستی کی عجیب و غریب نشانیاں دیکھی ہیں۔ اب میں ان کی محبت میں جنگلوں اور دشوار گزار وادیوں کو طے کروں گا۔ اس کے بعد عامر اس کی بیوی اور بیٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکل پڑے۔ مکہ مکرمہ میں پہنچنے کے بعد بی بی آمنہ کے گھر کے دروازے پر دستک دی۔ حضرت بی بی آمنہ نے ان سے آنے کا مقصد پوچھا۔ عامر یمنہ کی بیوی نے جواب دیا اپنے لختے جگر جن کے نور سے ساری کائنات کھل اٹھی ہے، اس کا چہرہ مبارک دکھا دیجیے۔ بی بی آمنہ نے کہا میں اپنے پیارے بیٹے کا چہرہ نہیں دکھا سکتی، مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہودی میرے بیٹے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ میں آپ کو بھی نہیں جانتی۔ عامر کے گھر والوں نے کہا ہم نے اس پیاری ہستی کی محبت میں اپنا وطن اور اپنے باپ دادا کا باطل دین چھوڑا ہے اور یہاں تک کہ آپ کے پیارے بیٹے کے دیدار سے اپنی آنکھیں روشن کرنے آئے ہیں۔ ہم نے تو سنا تھا اس ہستی کے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ اجازت ملتے ہی عامر اور اس کے گھر والے اس مبارک کمرے میں داخل ہوئے جہاں آقائے دو جہاں آرام فرما رہے تھے۔ اس کمرے میں آتے ہی عامر اور اس کے گھر والے دنیا سے بے خبر ہو گئے اور بے ساختہ زبان پر اللہ کا ذکر شروع ہو گیا۔ جیسے ہی آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور سے پردہ اٹھایا تو زار و قطار رونے لگے۔ قریب تھا کہ ان کی روح جسم سے نکل جاتی۔ آگے بڑھ کر انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ننھے مبارک ہاتھوں کو چوما۔ اتنے میں بی بی آمنہ سلام فرمانے لگی اب جلدی سے واپس چلے جاؤ۔ گھر والوں نے نہ چاہتے ہوئے دل پر پتھر رکھا اور باہر آ گئے۔ عامر یمنہ کا حال ہی بدل چکا تھا، یہ اس نورانی چہرے کا عاشق بن چکا تھا۔ باہر آ کر دیوانوں کی طرح چیخ کر کہنے لگا مجھے بی بی آمنہ کے گھر واپس لے چلو اور دوبارہ التجا کرو کہ ایک بار مجھے پھر دیدار کرنے دیں۔ دوبارہ اجازت ملی تو عامر یمنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ننھے مبارک پاؤں کی طرف لپکا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں میں گر پڑا اور ایک زوردار چیخ ماری۔ عامر یمنہ کی روح ان ننھے منھے مبارک قدموں میں قربان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔